अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और जी हाँ, आप हमेशा की तरह से हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। हम चलते हैं जी आज की न्यूज़ की तरफ। और वैसे तो खैर आप जानते हैं कि वो सेमीफाइनल का मैच चल रहा है, तो इसलिए सुबह से हमारी वीडियोस जो हैं वो मुंह के बल गिरी हुई हैं, ठक ठक ठक। इसलिए कि जाहिर है कि सब लोग जो हैं वो मैच में लगे हुए थे, तो किसी ने वीडियो या कह लीजिए यूट्यूब इतना नहीं देखा, लेकिन कोई बात नहीं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। लेकिन खैर, हमारा काम है अब तक खबर पहुंचाना, एकदम ताज़ा ताज़ा तड़का लगी हुई खबर पहुंचाना, तो इसीलिए हम आज फिर हाजिर हुए हैं और हम चलते हैं अपनी न्यूज़ की तरफ। तो सबसे पहले हम आपको ये बताते चले कि पाकिस्तान ने जो है, यानी कि पाकिस्तान का जो इंडस रिवर है, वहां पे जी डिस्कवर किया है तकरीबन 80,000 करोड़, जी हाँ 80,000 करोड़ के गोल्ड रिजर्व जो है वो पाकिस्तान को मिले हैं। और 80,000 करोड़ में रुपीस बता रही हूँ, कभी आप लोग डॉलर समझें, अगर डॉलर में निकल आए होते तो फिर आप देखते हम कैसे खटा खट मोदी जी को फौरन ही एक लेटर लिख देते और बता देते कि अब जी अब हमारी इकोनॉमी भी आपकी इकोनॉमी जितनी ही हो गई, तो इसलिए आप हमसे बात कर सकते हैं। लेकिन जाहिर है कि ये रुपीज है। और फिर बहुत से लोग जो हैं वो ये भी, यानी भारत में भी लोग हैरान है। हमने ये सोशल मीडिया पर भी ये खबर देखी, हमारे टीवी चैनल्स पे भी बताया जा रहा है। और उसके साथ साथ कई लोगों ने मतलब ये भी कहा, खैर इंडस रिवर की मैंने बात की, इंडस रिवर के नीचे मतलब अगर आपको तैरना आता हो और आप डाइव मार सके तो वहां जाकर आप देख सकते हैं कि 80,000 करोड़ रुपीस का गोल्ड रिजर्व जो है वो पाकिस्तान को मिल गए। लेकिन बहुत से लोग, आपको पता है कि वो पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं सोचते, मतलब हम कोई भी बात करें वो आगे से कोई ना कोई नई कहानी लेकर आ जाते हैं। तो जी ऐसे ही कुछ लोग हैं जिनका कहना ये है कि भाई ऐसे तो आपके यहाँ गैस और ऑयल के रिजर्व्स भी निकले थे जो इमरान खान साहब ने बताए थे। और इमरान खान साहब ने ये भी कहा था कि 200 साल तक जो है वो हमें गैस वैस की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और ये वही इमरान खान है जिन्होंने, जिनके जमाने में सर्दी में, यानी कि जब विंटर होती है तो उसमें चूल्हे में गैस नहीं आ रही थी, तो उन्होंने कहा था मूंगफली खाओ, अपनी गैस खुद बनाओ। तो अब हम भरोसा करें तो किसका करें। देखिए, इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर थे तो खान साहब के भी बहुत से ऐसे वीडियोस मौजूद हैं जिसमें इमरान खान ने कहा था कि पाकिस्तान में ऑयल और गैस के रिजर्व्स निकल आए हैं और वो इतने हैं कि जिससे कि 200 साल तक हमें कुछ करने की जरूरत नहीं। वैसे बगैर ऑयल और गैस के भी हम लोग अभी कुछ नहीं कर रहे। आपने देखा ही है कि हमारे यहाँ हम ऐसे ही बैठे हैं मजे से, जैसे खान साहब इस फोटो में नजर आ रहे हैं, यानी बैठे हुए हैं। और उसके बाद आ जाते हैं हमारी तरफ डोनाल्ड ट्रंप साहब। जी हाँ, वैसे तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने आते के साथ ही कहा था पाकिस्तान ने सारा पैसा ले लिया टेररिज्म के लिए और काम कोई नहीं किया, और ये पैसा हम उनसे वापस लेंगे। उसके बाद कई फंड्स जो थे पाकिस्तान के, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने वो भी फ्रीज कर दिए थे। और हम लोग यही फिक्र कर रहे थे, यही परेशान हो रहे थे कि आखिर अब होगा क्या। इसलिए कि हमें तो जी बैठे बैठे खाने की आदत है। अब अगर डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारे फंड रोक दिए तो फिर हम क्या करेंगे। इसका तो मतलब ये है कि रा की जो साजिश है वो कामयाब हो गई। जी हाँ, आपको तो पता ही है ना कि रा वाले जो है ना ये हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ गए। तो जी हुआ ये कि सबने यही सोचा कि यकीनन कोई ऐसा काम हो रहा है जिसकी वजह से, भारत की तरफ से, जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पाकिस्तान को जो है कह दिया कि जी तुम लोग कोई काम वाम नहीं करते हो, और जो फंड भी हमने तुम्हें दिए थे वो भी पता नहीं तुम लोग कहाँ खा पी के डकार मारे बगैर तुम लोग दौड़ गए हो। और इसी तरह की कई चीजें जो है, कई एलिगेशन जो है वो हमारे जैसे मासूम पाकिस्तान के ऊपर, आपने तो देखा हम लोगों के मुंह से कैसे मासूमियत टपकती है, टप टप टप। जी हाँ, तो अब उन्होंने कहा ये कि जी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो है वो कहा था कि हम फंड भी नहीं देंगे, जो पिछला फंड है लाओ उसका हिसाब किताब दो, ये करो वो करो। लेकिन उसके बाद जी आपको पता है कि चमत्कार पे चमत्कार होते हैं। फिर न जाने क्या हुआ, एक दिन डोनाल्ड ट्रंप साहब को बैठे बैठे ख्याल आया, ओ अफगानिस्तान को अगर हैंडल करना है तो पाकिस्तान की जमीन ही इस्तेमाल हो सकती है। लोग कहीं ना कहीं काम आ जाते हैं, इतने भी फालतू के नहीं है। उसके साथ उनको ख्याल आया कि हो चाइना ऐसा ना हो कि पाकिस्तान जो है वो, अगर अमेरिका पाकिस्तान से दूर हो तो ऐसा ना हो कि वो चाइना के साथ चला जाए। वैसे चाइना के साथ तो हम पहले भी हैं और चाइना आज तक उस पर पछता रहा है कि वो हमारे साथ आया तो क्यों आया, और अब बेचारा निकल भी नहीं पा रहा। लेकिन खैर कोई बात नहीं। लेकिन जाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने सोचा होगा कि अगर पाकिस्तान को अमेरिका के कैंप से निकालकर बाहर रख दिया तो वो पक्का पक्का चाइना के कैंप में चला जाएगा। तो इसलिए उन्होंने सोचा क्या करूं, ऐसा कुछ करूं कि जिससे पैसा भी ना देना पड़े और काम भी हो जाए, यानी कि लाठी भी ना टूटे और सांप भी मर जाए, ऐसा बोला जाता है। मुझे नहीं पता ये मुहावरा यहाँ सेट हो रहा है, यानी अगर किसी को बुरा लगा है तो जी सॉरी। खैर आगे हम बढ़ते हैं। तो मैं आपको ये बता रही थी कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा कि कुछ ऐसा करें कि जिससे पाकिस्तान को पैसा भी ना देना पड़े और पाकिस्तान खुश भी हो जाए। तो उन्होंने कह दिया कि जी पाकिस्तान ने जो टेररिज्म के लिए काम किया है वो उस पे जी उन्होंने बड़ी शाबाशी दी। उन्होंने कहा वाह वाह वाह, वेरी गुड वेरी गुड। और उन्होंने बताया कि जी 2021 में
जो अटैक हुआ था वहां काबुल एयरपोर्ट पे, तो वहां पे जो कह लीजिए टेररिस्ट थे या जो लोग थे आईएस के, उनको पकड़ने में पाकिस्तान ने बहुत मदद की। अब उसके बाद जी हमारे प्राइम मिनिस्टर हवा में उड़ते चले जा रहे हैं। हम उन्हें कह भी रहे हैं सर नीचे आ जाइए, बहुत हो गई बहुत हो गई, इसलिए कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का कोई भरोसा नहीं है, कल को कोई उल्टा स्टेटमेंट दे दिया तो आप खड़ंग करके नीचे गिरेंगे। तो इसलिए सर अभी से ही थोड़ा जमीन पे ही रहे तो अच्छा है। लेकिन जी सुबह से हमारे टीवी चैनल हैं कि वो बता बता के उनके गले बैठ गए। और उसके बाद दूसरी खुशखबरी, हमारे यहाँ गोल्ड निकल आया। अब वो गोल्ड जो निकल आया है उसके लिए मैं कह रही हूँ ना कि वो इमरान खान साहब ने भी एक जमाने में कहा था कि हमारे यहाँ ऑयल आ गया है, गैस निकल आई है, पता नहीं क्या कुछ हो गया है। और उसके बाद इमरान खान साहब तो जेल में चले गए, उनसे किसी का कोई कांटेक्ट भी नहीं है, उनको फोन भी नहीं करने देते, उनको बेचारों को टीवी पे भी नहीं आने देते, और उल्टा वो कहीं स्टेटमेंट भी नहीं दे पा रहे कि हम उनसे पूछ सके, मीडिया उनसे पूछ सके सर वो ऑयल और गैस जो निकला था वो तो बता दीजिए इस वक्त की गवर्नमेंट को, ताकि पाकिस्तान के कुछ हालात सही हो जाए। उसके बाद गोल्ड निकल आए तो कोई बात नहीं, गोल्ड भी चले अच्छा हो जाएगा। लेकिन बात सारी ये कि अभी सिर्फ सुनी सुनाई है। जी हाँ, इंडस रिवर के अंदर, अब आप सोचिए अब रिवर के अंदर कौन जाके गोल्ड निकाल के लाएगा। इसलिए कि मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब को स्विमिंग नहीं आती, और अगर आती भी है तो ऐसी नहीं आती है कि वो इतने नीचे तक डाइव लगा सके। बाकी रह गए हमारे भाई लोग, तो भाई लोग तो कब डाइव लगाएंगे, कब गोल्ड निकालेंगे और कब गोल्ड कहाँ जाएगा, ये तो शायद किसी को भी पता नहीं चलेगा। लेकिन हाँ ये जरूर है कि इस वक्त आप लोग जानते हैं तुर्खम बॉर्डर पे भी जो है एक हंगामा है, लड़ाई चल रही है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो लोग हैं वो आपस में एकदम ऐसे कहते हैं ना, एकदम उनका आप समझे कि एकदम 36 का आंकड़ा चल रहा है। लेकिन हमारे यहाँ जी उधर से भी फायरिंग हो रही है, इधर से भी फायरिंग हो रही है, उधर से भी लोग मारे जा रहे हैं, इधर से भी लोगों की जाने जा रही है। और हमारे लोग भाई लोग कहते हैं कि जी हमने हमला नाकाम बना दिया। हमला नाकाम बना दिया मतलब यहाँ पे तो सर कई 15-16 लोग मारे गए, तो फिर कामयाब हमला क्या होता है? आपने कौन सा फिगर सोच के रखा है कि इतने लोग अगर टीटीपी वाले आके हमारे यहाँ हमला करेंगे और अटैक करेंगे और नुकसान करेंगे तो आप कहेंगे कि कामयाब हमला था? यानी तकरीबन 14 से 16 लोग जो हैं बताए जा रहे हैं कि उनकी जानें चली गई हैं। और हमारे जो आईएसपीआर साहब हैं वो कहते हैं कि जी नाकाम हमला था। कामयाब हमला क्या होता है? वैसे एक बात मैं बताऊं आपको, कुछ लोग सर ये भी कह रहे हैं मैं नहीं करी तोबा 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 सर, मैं तो तोबा करे, मैं तो आपके बारे में कोई बात ही नहीं करती आप लोगों के लिए। लेकिन हाँ कुछ लोग कह रहे थे कि आप लोग चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा सिविलियंस की जाने जाए, ताकि फिर जब आप लड़े ना जाके टीटीपी से तो आप कह सके देखो देखो हम ना होते तो अफगानिस्तान खा गया होता। इससे पहले तो आप भारत का भी यही कहा करते थे ना, अब अफगानिस्तान के बारे में भी आप यही बातें कर रहे हैं। लेकिन सर बात सारी ये है कि पब्लिक जो है ना वो इम्प्रेस ही नहीं हो रही आपसे। सही बात है सर, आप लोग देखें ना, अब आप लोग बजाय इसके कि जाके बॉर्डर पे लड़े, ठीक है, वहां से बीएलए वाले जो है वो कान के नीचे दो देने दे ठकाठक, और यहाँ पे सर टीडीपी वाले जो है वो भी पता नहीं कोई बात समझते ही नहीं। हालांकि हमने उनसे पश्तो में, इंग्लिश में, उर्दू में, पंजाबी में, कौन कौन सी जबान में समझाने की कोशिश की कि भाई हम तुम्हारे ब्रदरली इस्लामिक कंट्री है, मुस्लिम मुस्लिम इस्लामिक कनेक्शन है ना। लेकिन वो सुनते ही कोई नहीं, वो हमें मारी चले जा रहे हैं। और उनको कहा भी है कि भाई जाकर वहां इजराइल में अटैक करो, वहां पे नेतन्याहू काफरान कफुर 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 का जो करते ना उनको जाके मारो, जो इतने मतलब जो नॉन मुस्लिम है उन पर अटैक करो। लेकिन नहीं, वो कह रहे नहीं पहले हम तुमको मारेगा फिर हम कहीं और जाएगी। तो वो यही बात करते जा रहे हैं। लेकिन सर प्रॉब्लम ये है ना कि हमारे लोग जो है सर कुछ समझते समझते हैं नहीं। और आप लोगों के बारे में तो सर आपको पता है इमरान खान साहब कैसी कैसी बातें करते, तो मैं तो बोल भी नहीं सकती। हाँ पढ़ लेती हूँ, जब वो सोशल मीडिया पे लगाते हैं ना सर तो मैं पढ़ लेती हूँ, उसके बाद सर जाहिर अफसोस होता है। लेकिन बात सारी ये कि अगर आप बलूचिस्तान के इश्यूज को सॉल्व नहीं करेंगे, वहां पे मिसिंग जो पर्सन का इशू है वो सॉल्व नहीं करेंगे, आप जाके सर जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जो बॉर्डर है वहां पे जो कुछ डिशुम डिशुम चल रही है, अगर आप उसको सही नहीं करेंगे तो सर बात तो फिर यही है ना कि आप सारा दिन बैठ के करते क्या है, सोशल मीडिया को देखते रहते हैं, सोशल मीडिया मॉनिटर होता रहता है, और उसके बाद जाकर यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, स्कूलों में जाके बताते हैं आप कि हम बड़े महान हैं और हम ना होते तो पता नहीं क्या हो गया होता। और सारी यूथ जो है आपके साथ खड़ी रहे, आप ये भी बता रहे। तो सर यूथ खड़ी तो है आपके साथ खड़ी नहीं है, इनफैक्ट आपके पीछे भाग रही है। लेकिन वो क्रेडिट भी इमरान खान साहब ले गए कि अब यूथ जो है वो एजेंसीज और आर्मी के पीछे और एस्टेब्लिशमेंट के पीछे भागी जा रही है। और आपको तो पता है आजकल की यूथ का सर, वो आप जानते ही हैं कि वो मतलब वो सोशल मीडिया पे देख लेते हैं, सब कुछ पढ़ लेते हैं और उसके बाद गूगल भी कर लेते हैं। तो सर जाहिर है कि ये वो जमाना तो है नहीं ना
کہ آپ بولیں گے کہ ہاں جی ہم جنگ جیتنے لگے ہیں، اور سر 2 دن کے بعد جو ہے وہ آپ کو پتا کیا ہوا تھا، میں اپنے منہ سے کیا کہوں سر، اچھا نہیں لگتا نا. لیکن بات ساری یہ کہ کرکٹ ٹیم کی کیا حالت کر دی آپ نے. اب سوچئے کہ وہ اتنا پیسہ لگا کر ہم نے اسٹیڈیم بنائے، اتنی سیٹس لگائی گئی، اتنی گھاس لگائی گئی، اور پتہ نہیں کیا کیا ڈیکوریشن کی گئی، اور اس کے بعد ہوا کیا، سب سے پہلے تو ہماری اپنی ٹیم باہر ہو گئی. ٹھیک ہے، اتنا گندا کھیلے سر. ویسے سر یہ میں نے کہیں پڑھا تھا، کوئی بتا رہا تھا، دیکھا بھی تھا تھوڑا سا، کہ آپ لوگ لے گئے تھے ان کو ٹریننگ دینے کے لیے. جی ہاں، وہ فوٹوز آئی تھی نا، وہ فوج اوپر سر پہ اٹھا کر ہمارے جو کھلاڑی تھے سر، وہ اسپورٹس والے سر، یہ کرکٹر جو ہے یہ سر پہ چیزیں اٹھا کے سر نہیں جا رہے تھے. اگر آپ کو یاد نہیں پڑتا تو سوچئے یاد. خیر اگر کسی کو یاد نہیں آ رہا تو میں ذرا فوٹو بھی دکھا دیتی ہوں نا. یہ دیکھیے، یہ پاکستان آرمی نے جو ہے وہ ہمارے کرکٹرز کو ٹرین کیا تھا. پتہ نہیں پتھر اٹھا کے کس کے سر پہ مارنے کو کہا، لیکن بہرحال یہ ٹریننگ دی تھی. اور اس کے بعد سر آپ کو پتہ ہے نا ہم کتنے گندے طریقے سے مطلب سر ایک عزت کے ساتھ ہارنا بھی ہوتا ہے، عزت کے ساتھ ہار جاتے ہیں. مطلب کچھ رن بنا لیتے، 2-4 1-2 کھلاڑی تو بچ ہی جاتے جو آؤٹ نہ ہوتے. لیکن ہوا یہ کہ سب کے سب آؤٹ ہو گئے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہی کہ کس طرح سے ہارے. اور اس کے بعد آپ کو تو پتہ ہی وراٹ کوہلی صاحب کا، وہ تو مطلب جب پاکستانی ٹیم سامنے ہوتی ہے تو وہ تو اپنے ہر بار جو ہے سنچری بنا کر ہی چھوڑتے ہیں. لیکن خیر کوئی بات نہیں سر، ہو جاتا ہے. لیکن بات ساری یہ کہ آپ نے جیسا کہ دیکھا، میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ کتنے خراب طریقے سے ہم لوگ ہار گئے. پھر اسٹیڈیم پہ اتنا پیسہ جو خرچ کیا تھا اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب جو فائنل ہوگا وہ ہوگا دبئی میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستانی ٹیم جو ہے وہ ایک طرح سے وہاں سے تو باہر ہو گئے ہم لوگ، جیسے کہہ لیجئے آپ لوگ کہ وہاں تو ہم پہلے ہی نہیں ہیں نا، کیا کہتے ہیں اس کھیل میں، یعنی کہ جو چیمپئن ٹرافی چل رہی ہے اس سے تو ہم پہلے ہی باہر ہو گئے. لیکن سر ہم تو ہوسٹ کر رہے تھے، اور ہوسٹ کرنے کے لیے بھی تو سر ہم نے اتنا پیسہ خرچ کیا تھا، اور سر ہم نے سوچا تھا اتنے کمرشلز آئیں گے، پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. مجھے لگتا ہے مودی جی نے نا کوئی نہ کوئی سازش کی ہے، اور تبھی ایسا ہوا ہے کہ ہماری ٹیم جو ہے نا وہ اتنی بری طرح سے ہار بھی گئی ہے. اور اس کے بعد ہم ہار گئے. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ بھارت جیت گیا. اب اگر بھارت نہ جیتا ہوتا یا بھارت کی ٹیم نہ جیتی ہوتی تو کم از کم فائنل تو پاکستان میں ہو ہی جاتا. لیکن ظاہر ہے مودی جی نے کہا ہے کہ نہیں جی ہماری ٹیم پاکستان کھیلنے نہیں آئے گی. اب مودی جی کو کون سمجھائے، آپ کو تو پتہ ہے نا وہ تو کسی کی سنتے نہیں ہے. مطلب ایک بار جو کہہ دیتے ہیں تو وہ خود کی بھی نہیں سنتے. لیکن خیر خود تو وہ آگے تھے، بغیر ویزا کے، بغیر انویٹیشن کے، اور بریانی کھا کر، اور نواز شریف صاحب کی مدر کو ساڑی دے کر، گفٹ دے کر چلے گئے تھے. لیکن جب اپنی ٹیم کی باری آتی ہے تو کہتے ہیں نہیں ان کو ہم نہیں بھیجیں گے، پہلے ٹیررزم بند کرو. اب ٹیررزم بند کرو سے مجھے یاد آیا کہ وہ اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو تو مطلب سن ہی لیا ہوگا نا مودی جی نے. تو دیکھیے جب ہمارے لیے امریکہ کا پریزیڈنٹ اتنی تعریفیں کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ واہ واہ جی آپ نے تو ٹیررزم روک دی، اور واہ واہ آپ نے تو وہاں پہ کابل ایئرپورٹ پہ جو آئی ایس کا بندہ تھا جس نے سارا پلان کیا تھا اس کو پکڑنے میں مدد دی، تو ہم نے تو اسامہ بن لادن کو بھی پکڑنے میں مدد دی تھی. یہ اور بات ہے کہ ہمیں 10 سال لگ گئے. ہماری حالانکہ نمبر 1 ایجنسی ہے، نمبر 1 ایجنسی ہے، لیکن پتہ نہیں کیا ہوا کہ 10 سال تک ہمیں پتہ ہی نہیں لگا کہ وہ اسامہ بن لادن یہیں پہ بیٹھا روٹیاں توڑ رہا تھا. لیکن خیر دے تو دیا تھا نا ہم نے. اور اس کے بعد امریکن آئے تھے اور آ کر اس کو اٹھا کر لے گئے، مار دیا، جو بھی کیا. ہمیں کیا جی، سانو کی. لیکن بات ساری یہ کہ اس وقت جو ہے وہ یقیناً اس وقت جو یعنی کہنا چاہیے کہ بھارت کے پرائم منسٹر ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ بات کریں اور کہے بھائی واہ آپ لوگ تو مطلب کمال کے لوگ ہو، اس لیے کہ آپ کی تو امریکن تعریف کر رہے ہیں، تو پھر یقیناً بھارت کو بھی کرنی چاہیے. لیکن خیر میں بات اپنی کرکٹ ٹیم کی کر رہی تھی. آپ لوگ مجھے کہیں سے کہیں لے جاتے ہیں تو آپ لوگ بولتے بہت ہیں. اور یقین کریں کہ آج کل کوئی نئی پالیسی یوٹیوب لے کر آیا ہے، اور اس پالیسی کے تحت جو ہم لوگ کمرشل لگاتے ہیں نا بیچ میں، تو یوٹیوب والے کہتے ہیں جی آپ خود کمرشل لگا لیجیے. اور جب ہم خود کمرشل لگاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو صحیح لگائے کوئی نہیں ہے، اور یہ تو آپ کو بریک ہونی چاہیے تھی بیچ میں جہاں پر آپ لوگوں کو کمرشل لگانے چاہیے. اور اس کے بعد وہ سارے کمرشل وہ ہٹا دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم خود لگائیں گے. جب ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے بھیا خود لگا لو، تو خود کہتے ہیں اب پتہ نہیں آپ تو کہیں بیچ میں رکتی کوئی نہیں ہے اور آپ تو بولتی رہتی ہیں، تو اس لیے ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کہیں پہ بریک آئے تو ہم بریک لگائیں نا. لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ یوٹیوب والے بھی تاولے ہو گئے یا باولے ہو گئے، مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی. لیکن بہت سارا ریزن یہ بھی ہے کہ ہماری آڈینس بھی بہت بولتی ہے. یعنی جب میں بات بتا رہی ہوتی ہوں، کسی ٹاپک کے اوپر ہوتی ہوں، تو آپ لوگ پلیز چپ کر کے سنا کریں نا. مطلب آپ لوگ مجھے ایک دم میرے اٹینشن ڈائیورٹ کر دیتے ہیں. اب دیکھیں میں کیا بتا رہی تھی، میں کہاں سے کہاں نکل گئی. خیر میں آپ کو کرکٹ کا بتا رہی تھی کہ ہمارا اتنا پیسہ لگا ہے اسٹیڈیم بنانے میں، اتنا پیسہ لگا ہے اسٹیڈیم بنانے میں کہ میں آپ کو کیا ہوتا ہے، اتنا پیسہ تو ہمارے پاس تھا بھی نہیں، پتہ نہیں کہاں سے مانگ کے تو ہم نے بنایا.
اور اس کے بعد مطلب ہمارے جو آرمی کے لوگ ہیں بیچارے ہمارے جو فوجی ہیں انہوں نے ہماری کرکٹ ٹیم کو سکھایا بھی تھا کہ بھائی ایسے جیتنا ہے، مطلب اگر تم آؤٹ نہ کر سکو تو پتھر اٹھا کے اور مطلب سر پہ مار دو اگلے کھلاڑی کے، لیکن نہیں، میرے خیال یہی بتایا ہوگا، اس لیے کہ ورنہ پتھر اٹھانے کا مطلب کیا ہے مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کرکٹ سکھا رہے ہیں آپ تو پتھر اٹھانا کیوں سکھا رہے ہیں؟ لیکن خیر کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے۔ ایک تو پہلے ہی میں اتنی ٹینشن میں، آپ کو پتا ہے ہمارے لوگ کتنا کام کرتے ہیں، پتا ہے آپ کو، مطلب ہر طرح کے کام، یعنی فورن پالیسی میں بھی وہ بیٹھے ہوتے ہیں، اکانومی اگر بن رہی ہوتی ہے تو فائننس میں بھی وہ بیٹھے ہوتے ہیں، اس کے بعد گورنمنٹ بھی لارے لے جا رہے ہوتے ہیں، اور تو اور آپ خدا کا خوف کیجیے، آپ لوگ کے وہ لوگ مٹر تک چھیل رہے ہوتے ہیں۔ کل ویسے میں یہ بتا دوں سر، جو ہمیں بھائی لوگ سن رہے ہیں سر، کل پیکٹ میں سے 2 کیڑے نکلے تھے مٹر کے، تو تھوڑا صاف کر کے رکھا کریں، مطلب آپ لوگ ایسے ہی بھر دیتے ہیں بغیر دیکھے، اس میں گرین گرین کلر کے ایسے نا بڑے کیوٹ سے تھے، لیکن 2 نکلے۔ تو سر پلیز، مطلب مجھے مٹر بہت پسند ہے لیکن سر میں کیڑے ویڑے نہیں کھاتی، تو اس لیے پلیز یہ ذرا صاف کر کے پیک کروایا کریں۔ خیر یہ ہم ویسے تھوڑا سا کہنا چاہیے اپنے ٹاپک سے ہٹ گئے تھے، لیکن ہم دوبارہ واپس ٹاپک پر آتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ جی پاکستان جو ہے وہ اب پاکستان میں جو ہے اب وہ کرکٹ میچ کا جو فائنل ہے وہ نہیں ہوگا چیمپئن ٹرافی کا، اور وہ ہوگا دبئی میں۔ تو جس کو دبئی جانا ہے وہ دبئی چلا جائے، اور نہیں جا رہے ہیں تو یہاں بیٹھ کے ویڈیو دیکھیں، اس میں ٹینشن کی کوئی بات نہیں ہے۔ باقی افغانستان کے ساتھ جی ہمارا جھگڑا چل رہا ہے اور چلتا چلا جا رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہماری جو کہہ لیجیے جو بھائی لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ فتنہ الخوارج یعنی کہ ٹی ٹی پی، اب ٹی ٹی پی والے بھی حیران ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یار بیٹھے بیٹھے ہمارا نام بدل دیا، مطلب یہ لوگ ہوتے کون ہے ہمارا نام چینج کرنے کے لیے، کہ مطلب ان کا نام اچھا بھلا تحریک طالبان پاکستان ہے، ان کو اٹھا کے فتنہ الخوارج رکھ دیا، جس کا مطلب آج تک آدھے سے زیادہ پاکستان کو نہیں آتا۔ خیر وہ جی ہمارے لیے یہ کہا گیا کہ جی جو میں سٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی ٹی وی پہ ٹھکا ٹھک آئی جا رہی تھی، تو اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ جی ہمارے جو بھائی لوگ ہیں، بھائی لوگ سمجھتے ہیں نا آپ، ہاں بھائی لوگ نے کہا ہے کہ فتنہ الخوارج جو ہے ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ واہ، مطلب آپ ایک طرف آپ کہیں گے کہ وہ تو ہمارے اسلامک برادر ہیں اور ہمارا بارڈر ہم شیئر کرتے ہیں، ہم زبان شیئر کرتے ہیں، ہم ریلیجن شیئر کرتے ہیں، اور دوسری طرف آپ کہیں گے ان کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ مطلب کیا مطلب، وہ بھی تو وہی بول کے پھٹتے ہیں نا جو آپ لوگ بولتے ہیں، مطلب کیا کہنا چاہ رہی ہوں میں مجھے خود نہیں پتا، لیکن بہرحال آپ لوگ سمجھیے میں کیا بتانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ لیکن خیر اب آپ کے کہہ دینے سے تو کوئی اسلام سے باہر ہو نہیں جائے گا سر، تو بہتر یہی ہے نا کہ آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کر کے کسی طریقے سے ان کو سمجھائیے کہ بھیا ایسے نہیں کرتے، ایسے آ کے کسی جگہ بھی پھٹ پھٹ نہیں جاتے، بات چیت کرو، ہمیں بتاؤ اپنا مسئلہ، بتاؤ اپنا ایشو بتاؤ، اور ہم اپنے ایشوز بتاتے ہیں اور پھر کسی طریقے سے اس کو سالو کرتے ہیں۔ دوسری طرف آپ کو بلوچستان کا بھی پتا ہے کہ بلوچستان میں بھی جو ہے بلوچستان کے لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے تو چائنیز کو یہاں پہ بھیج دیا ہے، یہ تو سی پیک بنا رہے ہیں۔ حالانکہ بلوچستان کے لوگوں کو ایک دم آرام سے رہنا چاہیے۔ آپ دیکھیں پچھلے 11 سال سے سی پیک بن رہا ہے، لیکن کچھ ہوا کیا؟ نہیں بنا نا۔ ایئرپورٹ بنا دیا گوادر کا، بہت اچھا کیا، لیکن نہ تو وہاں سے کوئی آ رہا ہے نہ جا رہا ہے، خالی ایئرپورٹ بنا کے پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ وہاں پہ وہ بچے شاید وہ جو کاغذ والے جہاز ہوتے ہیں وہی اڑا رہے ہوں گے، اگر وہاں پہ کوئی رہنے والے لوگ ہیں ان کے بچے، باقی وہاں پہ نہ کوئی آ رہا ہے نہ جا رہا ہے، نہ کوئی فلائٹ آ رہی ہے نہ کوئی فلائٹ جا رہی ہے، اور بھارت والے جو ہے وہ خواہ مخواہ بیٹھ کے ہمارا مذاق اڑاتے رہتے ہیں کہ اتنا بڑا ایئرپورٹ بنا دیا اور وہاں پہ نہ کوئی فلائٹ آ رہی ہے نہ جا رہی ہے۔ ارے آ جائے گی چلی جائے گی نا، ایسے کیا خواہ مخواہ میں جہاز اڑاتے نا، مطلب کوئی آئے گا تبھی فلائٹ جائے گی نا، مطلب آئے گی، اور اگر کوئی جائے گا تبھی فلائٹ جائے گی۔ اگر لوگ اپنے اپنے گھروں میں خوش ہیں تو خامخواہ انہیں پکڑ پکڑ کے جہاز میں بھر کے ہم نے کیا کرنا ہے زبردستی گوادر بھیج کے، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ انڈیا والوں کو نا بس کرٹیسزم آتی ہے، خامخواہ میں پاکستان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے رہتے ہیں۔ لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم چلتے ہیں جی دوسری نیوز کی طرف، اور ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی اب کہا یہ جا رہا ہے کہ عرب لیڈرز جو ہیں وہ آپس میں جی ڈسکس کریں گے ایجپٹ کا پلان لے کر کے، یعنی غزہ اسٹرپ کے اوپر جو ہے وہ عرب کنٹریز جو ہے وہ ڈسکس کریں گے، اور یہ ڈیسائیڈ کیا جا رہا ہے کہ آخر ان کا کیا جائے، اس لیے کہ نیتن یاہو تو کسی کی نہیں سن رہے، آپ کو تو پتا ہے وہ تو خود کی نہیں سنتے، تو انہوں نے عرب کنٹریز کی کیا خاک سننی ہے۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ انہوں نے جو ایڈ بند کر دی ہے یا ایڈ نہیں ملنے دے رہے وہ ان کو غزہ کے لوگوں کو وہ نہیں ہونا چاہیے، ان کو جو ہیلپ جو لوگ بھیج رہے ہیں، جو کھانا بھیج رہے ہیں، میڈیسنز بھیج رہے ہیں، وہ ضرور وہاں جانی چاہیے۔ باقی آپ لوگ اپنا جو بھی ایشو ہے اس کو سالو کیجئے۔ 2 نیشن تھیوری، بالکل جی 2 نیشن تھیوری جو ہے اس کے اوپر ہی کچھ ہو سکتا ہے، 2 اسٹیٹ یعنی کہ بن سکتی ہیں، اور ایک طرف اسرائیل اور دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ حماس یا فلسطین ہو تبھی ہوگا۔ اور آپ دیکھ لی جیسے پاکستان بنا تھا، ایسے ہندوستان پاکستان دونوں کتنے پیار سے رہتے ہیں، تو ایسے ہی دونوں بھی رہ سکتے ہیں۔
टाइम टू टाइम एक दूसरे की बैंड भी बजाते रहे और उसके बाद ये भी कहते रहे कि हम तो बड़े अच्छे पड़ोसी बनना चाहते हैं। तो बहरहाल ऐसा तो चला ही करता है, लेकिन देखते हैं कि ये फलस्तीन और कह लीजिए कि इजराइल का जो इशू है वो कब सॉल्व करते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब। इसलिए कि वो यूक्रेन और वहां तो पहुंच गए रशिया, और उसको बेचारे को वो जेलेंस्की जो है उनको खामखा डांट डपट भी कर दी है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, ऐसा होता है। वैसे भी आपको पता है कि सुपर पावर है, बल्कि सुपर पावर के क्या, जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि अमेरिका जो है इस वक्त सुपर पावर है और वो सबको डांट सकते हैं। हमें तो जी सुबह शाम डांट पड़ती है, अब देख लीजिए हमें कोई असर नहीं होता, हम दूसरे दिन फिर पहुंच जाते हैं कि सर वो ऐसा है कि हमारे यहाँ पोलियो खत्म नहीं हो रहा, कहते हैं चलो ये पैसे और ले लो, फिर पहुंच जाते हैं सर हमारे यहाँ कोविड आ गया है, कभी कुछ, मतलब इतनी बीमारियां दुनिया में नहीं है जितनी बीमारियां हमने अमेरिका को बता के रखी है। और इसी वजह से वो बेचारे टाइम टू टाइम हमें फंड देते देकर फंड देकर अमेरिका का बेड़ा गर्क हो गया है। और उसके बाद भी अगर हमें कुछ कमी महसूस हुई तो हमने यहाँ से इलीगल इमिग्रेंट्स भेज दिए, और वो वहां जाकर ऐसे ऐसे कारनामे कर रहे हैं ना कि बस ना पूछिए। खैर आप लोग पूछ भी नहीं रहे, मैं वैसे ही बता रही थी। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको लास्ट में ये भी बता दें कि जी पाकिस्तान की आर्मी जो है वो ट्रेन करेगी किसको भला? बांग्लादेश की आर्मी को। जी हाँ, ये वही बांग्लादेश है जो 1971 में हमसे अलग हुआ था लेकिन हमारे बगैर रह नहीं पा रहा है। और अब वो ये कह रहे हैं कि हम उनको ट्रेनिंग दें, यानी हम उनको ट्रेनिंग दें, मतलब 71 में क्या हुआ था लगता है भूल गए, या इनकी हिस्ट्री की बुक्स भी गलत है, वरना कम से कम हमारी लोगों से तो ट्रेनिंग लेने ना आते। ऐसा मुझे फील होता है, मुझे लगता है कि मैं कुछ गलत बोलने लगी हूँ और अभी मैं आगे शायद कुछ और भी गलत बोलने वाली हूँ, तो इसलिए मेरा ख्याल है मैं कैमरा बंद करके बोलती हूँ। तो यहाँ से मैं चलती हूँ और आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे।